बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। सफ़ेद जी के अकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुश आमदीद कहते हैं। जी जनाब, आज बरोज़ बुध 11 दिसंबर 2024, और आज तो आपको पता है कि पीपीएससी की कोई इस तरह की अपडेट नहीं है कि जिसको आपके साथ शेयर किए जा सके, लेकिन कुछ बहुत अहम तरीन अपडेट्स भी हैं, वो आपके साथ शेयर करनी है। वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को बने चैनल को सब्सक्राइब कर। जी जनाब, आज जो है आपको पता है 11 दिसंबर है, और पीपीएससी के एडवर्टाइजमेंट नंबर जो 33 है, 34 है, इसकी लास्ट डेट अप्लाई करने की जो है वो रह गई है 13, यानी 2 दिन बाकी। जुम्मे वाले दिन रात के 11 बजकर 59 मिनट पे टाइम इसका ख़त्म हो जाएगा। ठीक हो गया। तो इसके ऊपर जो एलडीए की जॉब आई हुई है, डिप्टी डायरेक्टर की जॉब मौजूद हैं, तो इसके ऊपर वो तमाम स्टूडेंट जो अपने आप को एलिजिबल समझते हैं वो लाजमी अप्लाई करें। अच्छा जी, इसमें हम आपको थोड़ी सी एक बात ये भी दिखा देते हैं कि जनाब आपको पता है कि 13 तारीख जो है वो लास्ट डेट है, और 13/12/2024। हाँ जी, इसमें जनाब जो सबसे अहम पोस्ट है, आपको पता है कि तमाम स्टूडेंट जो है वो असिस्टेंट डायरेक्टर की ख़ास तौर पर तैयारी कर रहे हैं। ए डी एल डी जिसे हम कहते हैं, उसके नंबर ऑफ़ पोस्टें जो हैं वो हम आपको दिखा देते हैं यहाँ पर। अब तक जो है कितने लोगों ने अप्लाई किया, ये देखिए 16 सीटें, 10,304 ही लोगों ने अप्लाई कर ली। इसके तकरीबन मैक्सिमम 22-23 हज़ार तक लोग जाएंगे, और इसका जो है 10 से 15 हज़ार तक जाएंगे। तो ज़्यादा इतना ज़्यादा कंपटीशन नहीं होगा, लेकिन सीटों के एतबार से कंपटीशन होगा। बहरहाल वही बात आ गई कि हमें अपनी 70+ में तैयारी करनी चाहिए, ताकि हम जो है बाद में जो है हमें कोई प्रॉब्लम ना हो। अच्छा जी, ये जनाब पीपीएससी का जो प्लानर था, आज आपको पता है कि 11/12/2024 है। आज के अंदर जो पीपीएससी में डेवलपमेंट हुई है प्लानर के अंदर, वो सिर्फ इंटरव्यू के हवाले से उन्होंने अपडेट किया है, बाकी उन्होंने कोई भी अपडेट नहीं की। इंटरव्यू शेड्यूल भी अपडेट किया उन्होंने, इसके अलावा जो नेक्स्ट एग्ज़ाम होगा, अभी भी मैं अपने इस मौके पे कायम हूँ कि 28 और 29 दिसंबर को पीपीएससी पेपर लेगा। अच्छा जी, इसके बाद आपको पता है कि इस एतवार वाले दिन जो है पीएमएस और तहसीलदार जीके का फर्स्ट फेज़ का पेपर हो रहा है। तो इसके अंदर जनाब याद रखिएगा कि इस पेपर के बाद जो है इनका एग्ज़ाम के बारे में काफ़ी रूमर चले हुए हैं कि 1 जनवरी से पेपर स्टार्ट हो जाएंगे पीएमएस के। तो ये सारी बातें, तो इसमें कोई हकीकत नहीं है जनाब। उसकी वजह यह है कि इसका रिज़ल्ट आने में, कंपाइल करने में, फिर रिज़ल्ट आने के बाद जनाब कितने लोग मतलब पास कर चुके हैं, और उसमें से कितने लोगों के लिए प्रिंटिंग करनी है पेपर पेपर की सेट। तो ये जनाब पीएमएस का जो एग्ज़ाम है, मुझे इतना जल्दी होता हुआ नज़र नहीं दिखाई दे रहा। अगर बहुत जल्दी भी है गवर्नमेंट को, तो जनाब 15 जनवरी से पहले तो हो ही नहीं सकता ना। लिहाजा अपनी तैयारी के ऊपर फोकस करें। अच्छा जी, इसके बाद जनाब पीपीएससी का जो रिटर्न रिज़ल्ट जो 23 नवंबर को पेपर हुए थे काफ़ी सारे, उनके रिज़ल्ट मेरे कागजात के मुताबिक तो आज आ जाने चाहिए थी, मेरे जो कैलकुलेशन है उसके मुताबिक, लेकिन आज भी नहीं है। तो इंशाल्लाह ताला ये कल तक जो है कल तक ज़्यादा इम्कान है कि आ जाएंगे। और पीपीएससी के एडवर्टाइजमेंट में 36 भी कल इंशाल्लाह ताला आने का पूरा पूरा इम्कान है। बाकी आप दुआ करें कि कोई जनरल पोस्ट आ जाए जिसमें तमाम स्टूडेंट जो है देख के बहुत खुश हो जाएं और अप्लाई करें, क्योंकि जब स्टूडेंट देखते हैं कि जॉब अच्छी आ गई हैं, तो फिर उनका पढ़ने का भी दिल करता है, और फिर वो स्टडी को भी जारी रखते हैं। फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन में असिस्टेंट डायरेक्टर एएसएफ और इंस्पेक्टर एएसएफ की रिज़ल्ट आ गई है। आईबी का रिज़ल्ट भी इंशाल्लाह बहुत जल्द में आ जाएगा। और इसी तरह डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड के अंदर अगर हम देखें कि पीपीएससी ने किस किस से डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड किए हैं, कौन कौन सी पोस्ट के ऊपर, तो इसके अंदर जनाब एक तो लेक्चरार है, चार्ज नर्स हो गया, इसके असिस्टेंट डायरेक्टर, ये पोस्ट देखनी ज़रूरी है जनाब, बहुत ही अहम तरीन पोस्ट। ये जो डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होते हैं, याद रखिएगा, ये वो लोग होते हैं जिनसे डॉक्यूमेंट मंगवाए जाते हैं, बाद में उनसे फाइनल इंटरव्यू लिया जाता है, उनको भी मज़ीद शॉर्ट लिस्ट करने के बाद रिक्रूटमेंट ऑफ द। अच्छा जी, आईबी के अंदर जो जॉब थी, ये जनाब ये वाला रिजल्ट
بہت سے اسٹوڈنٹ پوچھ رہے تھے کہ سر آئی بی کا رزلٹ کب آئے گا، تو آئی بی کا یہ رزلٹ جناب موجود ہے، اسسٹنٹ ڈائریکٹر فیڈرل گورنمنٹ آرگنائزیشن جو ہے، کیونکہ آئی بی جو ہے وہ آرمی کے انڈر نہیں ہوتی، آئی بی جو ہوتی ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کے انڈر ہوتی ہے، پرائم منسٹر کے انڈر ہوتی ہے، یعنی کہ وزارت داخلہ کے انڈر ہوتی ہے. تو اس میں یہ تمام اسٹوڈنٹ جو ہے لسٹ آف کینڈیڈیٹ فار ڈاکومنٹ سبمیشن، ان تمام اسٹوڈنٹ جن کا نام آ چکا ہے، ان تمام اسٹوڈنٹ نے جناب والا ڈاکومنٹ سبمٹ کرانے ہیں. 18 پوسٹیں ہیں اور ڈاکومنٹ انہوں نے مانگے ہیں جناب والا، ڈاکومنٹ انہوں نے جو مانگے ہیں 234 لوگوں سے مانگے ہیں. 234 میں سے 1/3 کی ریشو سے لوگوں کو انہوں نے مزید جو ہے بڑے ریفائنری طریقے سے جو ہے نا اس کو کرنا ہے، اور پھر ان کا انٹرویو ہوگا. مائٹ بھی پاسبل، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ آئی بی کی پوسٹ ہے، تو اس میں جو ہے یاد رکھیے گا کہ وہ 5 کو بھی بلا سکتے ہیں کہ وہ دیکھیں گے کہ جناب، کیونکہ یہاں پہ جو ہے نا بہت زیادہ ان کے مینٹل کے مطابق، ان کے ذہن کے مطابق بندہ چاہیے ہوتا ہے. ٹھیک ہے، کوالیفیکیشن سے ہٹ کے بھی بہت سی چیزیں اس میں دیکھنی پڑتی ہیں. ٹھیک ہو گیا جناب. تو یہ جناب بڑی امپورٹنٹ نیوز تھی آج کی. اور جس طرح جناب میں نے آپ کو بتایا ہے کہ جو ہمارے سامنے اسسٹنٹ ڈائریکٹر ایل ڈی اے کی پوسٹیں جن کی لاسٹ ڈیٹ پرسوں ہے، ان کا جناب ہمارا ایک سیمینار ہو رہا ہے. تمام اسٹوڈنٹ جنہوں نے اسسٹنٹ ڈائریکٹر ایل ڈی پہ اپلائی کیا ہے، اسسٹنٹ پنجاب پولیس کا ٹیسٹ دینا ہے، اولڈ کیس سوشل ویلفیئر آفیسر کا دینا ہے، جونیئر کلرک کا دینا ہے، جونیئر کمپیوٹر آپریٹر، کسٹم انسپیکٹر. کسٹم انسپیکٹر کی آپ کو پتہ ہے ہر سال آتی رہتی ہیں، تو جون جولائی میں آئیں گی. سب انسپیکٹر اوپن میرٹ ہو تو اوپن میرٹ کی سیٹیں بھی ان شاء اللہ تعالیٰ آنے کا امکان ہے نیکسٹ ایئر میں. سروس کوٹا کی تو آ چکی ہیں، اے ایس آئی. ڈپٹی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اسپیشل ایجوکیشن میں آئی ہوئی تھی 4 سیٹیں ہیں. ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل ہو گیا، اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ، اس کے علاوہ ضلع دار کی جاب بنی ہے. تو ان تمام اسٹوڈنٹ کے لیے آپ جو ہے ہماری کلاس 13 دسمبر سے سٹارٹ ہوگی اور 29 فروری 2025 تک جاری رہے گی، جس میں 50 لیکچر دیے جائیں گے، ان کی ریکارڈنگ بھی ساتھ دی جائے گی، اور 60 ٹیسٹ لیے جائیں گے. تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے کہ بہت فائدہ ہوگا، ڈیلی ٹیسٹ اور ڈیلی کلاس. ٹھیک ہے، تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ جناب. اور ہم نے آج جو ہے سیمینار کے حوالے سے جو ہے نا ایک پوسٹ بھی لگائی ہوئی ہے فیس بک پیج کے اوپر. اور میں نے آپ تمام اسٹوڈنٹ کو پہلے بھی کہا ہوا ہے کہ جناب آپ جو ہے اکیڈمی جوائن کرنے سے پہلے آپ نے ایک کام ضرور کرنا ہے کہ آپ نے ہمارے فیس بک اکیڈمی کا جو فیس بک پیج ہے اس کو وزٹ ضرور کریں ایک بار. اس کی وجہ یہ ہے کہ پھر بندہ ایک سوچتا ہے کہ واقعی جو ہے یہاں پہ اسٹوڈنٹ جو ہے اپنے میرٹ پہ جو ہے سلیکٹ ہو رہے ہیں اور محنت کرائی جا رہی ہے. اسٹوڈنٹ یہاں پہ آپ نے جانے کے بعد کیا کرنا ہے، یہاں پہ آپ نے جانے کے بعد صرف اور صرف ایک فوٹو کے اوپر کلک کرنا ہے. یعنی یہ وہ پوسٹ فوٹو وہ جگہ ہے جہاں پہ ہم جتنے بھی اسٹوڈنٹ ہمارے پاس ہو جاتے ہیں ہم ان پہ لگاتے ہیں. نیٹ کا ایشو آ رہا ہے جناب، نیٹ کا ایشو پورے پاکستان میں ہے، اور نیٹ کا کبھی صحیح فاسٹ چل جاتا ہے، کبھی جو ہے وہ سلو ہو جاتا ہے. تو بہرحال جناب اللہ خیر کرے. یہ جناب فوٹو ہے، یہاں پہ آپ جائیں گے اور یہاں پہ جانے کے بعد جو ہے یہ جناب دیکھ سکتے ہیں کہ آپ یہاں پہ جائیں گے تو آپ کو تمام، یہ تو ہماری سیمینار کی وہ لگی ہوئی ہے جناب پوسٹ، جو کہ ہمارے پاس کل پرسوں جو ہے سیمینار ہمارا ہونا ہے. فوٹو کے اوپر آپ جائیں گے تو یہاں پہ آپ کے سارے وہ پوسٹیں نظر آئیں گی جو اب تک لوگ جو ہے سلیکٹ ہو چکے ہیں. بہرحال آپ کو میں نے راستہ بتا دیا کس طرح کرنا ہے. سیمینار کے لیے واٹس ایپ گروپ کو جوائن کرنے کے لیے ڈسکرپشن کے اندر واٹس ایپ چینل کا اور واٹس ایپ گروپ کا لنک دیا ہوا ہے، اس کے اوپر آپ کلک کر کے اس کو جوائن کر لیں. زوم کی ایپ انسٹال کر لیں گے تاکہ آپ جو ہے اس کا حصہ بن سکیں. تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ، اللہ حافظ.